अस्सलाम वालेकुम। ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई। मुसलमान गाजियों के बारे में बात करते हुए जहां हम उनकी जंगी फतूहात और जंगी हिकमत अमली के बारे में बात करते हैं, ये पहलू बार बार हमारे सामने आता है कि उनका एक बहुत पुरस्रार एस्पेक्ट भी है। नूरुद्दीन जंगी के हवाले से उनका वो रूहानी ताल्लुक जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनको था, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फैज उन पर कि उस मदीना एक्सपेडिशन के लिए पूरी दुनिया से नूरुद्दीन जंगी को सेलेक्ट किया गया, एक इतना गैर मामूली रूहानी पहलू है कि जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। तमाम मुसलमान जनरल, गाजी और हुक्मरान जिन्होंने तारीख के नए बाब रकम किए हैं, उनका यह पुरस्रार पहलू मौजूद होता है। उनका वो रूहानी ताल्लुक जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है, कभी वो जाहिर हो जाता है और कभी वो जाहिर नहीं होता, लेकिन मौजूद सब में होता है। यही वो पहलू इनको पुरस्रार भी बनाता है। यही वो पहलू है कि जो जिसकी वजह से ये माफौकुल फितरत कोई वजूद नजर आते हैं, और वो ऐसे जंगी कारनामे अंजाम देते हैं जिनसे अक्लें हैरान रह जाती हैं। हिंदुस्तान में हजरत बख्तियार काकी के जनाजे पर आपने शर्त लगा दी थी कि मेरा जनाजा वही शख्स पढ़ाएगा जिसने अपनी जिंदगी में कभी असर की नमाज भी कजा न की हो। और जब कई घंटे हो गए जनाजे को खड़े हुए, क्योंकि इस कड़े मयार पर कोई पूरा नहीं उतरता था, तो फिर सुल्तान वक्त, और शायद वो गयासुद्दीन बलबन थे, आगे बढ़ते हैं आंसुओं से रोते हुए, और हजरत बख्तियार काकी को मुखातिब करके कहते हैं कि हजरत आज आपने मेरा राज खोल दिया, और फिर नमाज जनाजा पढ़ाई जाती है। ये रूहानी पहलू हमने हर गाजी के वजूद में देखा है, चाहे वो तारिक बिन ज़ियाद हों, चाहे सैयदना खालिद बिन वलीद हों, चाहे हजरत साद बिन अबी वक़ास हों, चाहे अमर बिन आस हों, और उनके बाद आने वाले जितने गाजियों के बारे में हमने बात की है। नूरुद्दीन जंगी भी एक ऐसे पुरस्रार मुजाहिद और गाजी थे कि जिनकी तलवार से अल्लाह ने उम्मत के दिफा का काम भी लिया, और उनको ये तौफीक भी बख्शी कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो खासल खास खिदमत कर सके कि जिसके बाद खुशनसीबी का कोई ठिकाना नहीं है। मदीना एक्सपेडिशन के बाद तवील अरसा एक मस्ती तारी रही नूरुद्दीन जंगी के ऊपर, उस सादत पे, उस खुशनसीबी पे कि जिसके लिए हुजूर ने उनको मुंतखब किया था। जब कायद इतने रूहानी मकाम पर हों कि जिनकी हर बात की निगरानी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हों, तो यह भी फिर कुदरती अमर है कि वो जो अपने परों के नीचे शहबाज तैयार करेंगे, वो भी आला तरीन रूहानी मकाम पर होंगे। नूरुद्दीन जंगी ने अपने परों तले असदुद्दीन शेरकोह को तैयार किया, नजमुद्दीन अयूब इनके साथ रहे, और सबसे बढ़कर जिस शहबाज ने नूरुद्दीन जंगी के परों के नीचे तरबियत पाई और बाद में उम्मत मुस्लिमा की आबरू का मुहाफिज बना, वो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी थे। नूरुद्दीन जंगी की सारी तरबियत और तवज्जो अपने दो जर्नैल भाइयों पर थी, असदुद्दीन शेरकोह और नजमुद्दीन अयूब। लेकिन कुदरत का करना कुछ इस तरह हुआ कि असदुद्दीन शेरकोह का इंतकाल हो गया, और जब नूरुद्दीन जंगी का भी विसाल हो गया, तो अब उस खला को पुल करने वाला और कोई मुजाहिद वहां मौजूद नहीं था, और कुदरत ने कंस्पायर किया, फितरत ने लाले की खुद हिनाबंदी की कि सलाहुद्दीन अयूबी नूरुद्दीन जंगी के बाद सुल्तान मिस्र और शाम बनकर सामने आए। नूरुद्दीन जंगी के इंतकाल के बाद उम्मत मुस्लिमा में एक दफा फिर क़यादत का फुकदान पैदा हो गया था, और यह बात बहुत अहम थी कि सलीबी जंगों के दौरान एक मजबूत हुक्मरान दोबारा मुसलमानों की क़यादत संभाले। नूरुद्दीन जंगी ने जो दहशत सलीबी फौजों पर फैलाई हुई थी और जिसमें उनको मुब्तला किया हुआ था पैदर पे शिकस्तें देकर, अगर उस मोमेंटम को तोड़ दिया जाता तो सलीबी दोबारा रीऑर्गेनाइज करते, रीग्रुप करते और मुसलमानों के लिए मुसीबत खड़ी करते। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी सिर्फ 37 बरस की उम्र में 1174 में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी सिर्फ 37 बरस की उम्र में सुल्तान और मिस्र और शाम बनकर सामने आए, और 1193 में जब आपका इंतकाल होता है, तो उस वक्त पूरी दुनिया में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम का डंका बज रहा होता है। उम्मत मुस्लिमा में आपको इज्जत, मोहब्बत और प्यार से जो मकान दिया जाता है, वो सलीबी जंगों से लेकर आज तक किसी मुसलमान सुल्तान को इतनी इज्जत नहीं दी जा सकी। इसी तरह सलीबी जंगों में भी, सलीबी फौजों में भी और ईसाई दुनिया में भी
सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम से जो दहशत तारी थी कि उस वक्त भी माएं अपने बच्चों को इनके नाम से डराया करती थी। ये अजीम सुल्तान जिसको फातेह बैतुल मक़दस होने का शर्फ हासिल हुआ है, आलम इस्लाम के अजीम तरीन गाजियों और मुजाहिदीन में इसका शुमार होता है। सलीबी और इनके बदतरीन दुश्मन भी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के लिए अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। मुसलमान रोमांटिक फोकलोर में और ईसाई अदब में भी सलाहुद्दीन अयूबी को बहुत इज्जत से देखा जाता है। उसके बावजूद वो शिकस्त और वो शर्मसारी जो सलीबियों को सुल्तान के हाथ में उठानी पड़ी, अभी तक सलीबियों के दिलों में गैज़ और गज़ब की आग भड़काती रहती है। 1917 में जब फ्रेंच जनरल बैतुल मक़दस को फतह करके शाम पहुंचता है तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की कब्र पर जाकर फातिहाना ऐलान करता है कि सलाहुद्दीन, अब हम यहां पहुंच गए हैं, हमें रोक के दिखाओ। 700 साल के बाद भी सलीबियों के दिलों में सुल्तान के खिलाफ नफरत की आग भड़क रही थी। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का इंतकाल होता है तो इनका घोड़ा, इनका झंडा और चंद दिरहम जो इनके तरके में निकलते हैं वो बगदाद की खिलाफत के पास रवाना किए जाते हैं। पूरी उम्मत मुस्लिमा में सफ मातम बुझ जाती है। एक लिखने वाले ने तो ये तक लिख दिया कि खुलफाए राशिदीन के बाद उम्मत मुस्लिमा पर पड़ने वाली सबसे बड़ी मुसीबत सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का इंतकाल था। सलाहुद्दीन अयूबी की जंगी मुहिम्मात का उरूज बैतुल मक़दस शरीफ की फतह थी। 1187 में जब मुसलमानों ने 90 साल के बाद दोबारा बैतुल मक़दस शरीफ को फतह किया तो यह भी एक अल्लाह की तरफ से एक रूहानी इशारा था कि उस दिन 27 रजब का दिन था। ये वो दिन कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस शरीफ से मस्जिद अक़सा से वाक़या मेराज पर तशरीफ ले गए थे। वाक़या मेराज के दिन बैतुल मक़दस की दोबारा फतह अल्लाह की रूहानी ताईद और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी पर अल्लाह के फजल की बहुत बड़ी निशानी है। जिस जमाने में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी शाम में फतूहात कर रहे थे, उस वक्त मुस्लिम दुनिया में उनके पाए का कोई भी हुक्मरान मौजूद नहीं था। जिस दौर में सलाहुद्दीन अयूबी शाम और फलस्तीन में फतूहात में लगे हुए थे, उस दौर में उम्मत मुस्लिमा में कोई मुसलमान जनरल और कायद इनके पाए का नहीं था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी शहाबुद्दीन गौरी के हम असर हैं और इसी दौर में शहाबुद्दीन गौरी हिंद की तरफ फतूहात कर रहे थे। ये कुर्द बच्चा, ये कुर्द सुल्तान आज भी पूरी दुनिया में जिस कदर मुअज़्ज़ज़ है, बाइज्जत है और मुसलमान शराफत का पैकर है, इसकी मिसाल तारीख इस्लाम में किसी और मुसलमान जनरल और सिपा सालार में नहीं मिलती। आज भी जब बैतुल मक़दस शरीफ अपने किसी सलाहुद्दीन के मुंतज़िर है तो फलस्तीनी बच्चे इसराइलियों की आंखों में आंखें डालकर अपना ये तराना पढ़ते हैं कि नहनु अबनाउल मुस्लिमीन कुल्लुन सलाहुद्दीन, हम मुसलमानों के बेटे हैं, हम में हर शख्स सलाहुद्दीन अयूबी है। एक ऐसे दौर में कि जब पूरी ईसाई दुनिया मुसलमानों पर सलीबी यलगारों पर यलगारें किए चली जा रही थी और मुसलमान सियासी इक़्तिदार बिखरता चला जा रहा था, ऐसे दौर में मुसलमानों को इज्जत और आबरू देने वाला, इनकी बहनों और बेटियों के सरों पर चादरें और दुपट्टे रखने वाला और अपने दुश्मनों की बेटियों पर भी रहम और मोहब्बत करने वाला ऐसा अजीमुशान सुल्तान इंसान ने कभी नहीं देखा। अल्लामा इकबाल की इस्तिलाह में जुनैदी और अर्ज शेरी का ऐसा खूबसूरत मजमुआ, एक तरफ ऐसा फकीर और दरवेश कि जब इंतकाल हुआ तो शायद चंद दराहिम के अलावा कुछ इसके पास से बरामद ना हुआ, और दूसरी तरफ ऐसा शानदार सुल्तान कि पूरी दुनिया में इसके नाम की दहशत तारी थी। मुसलमानों को इज्जत और आबरू करने में, उनकी मुहाफजत में, उनका ध्यान करने में और उनकी खातिर अपने जान और माल को कुर्बान करने में सलाहुद्दीन अयूबी से ज्यादा बेहतर मुसलमान हुक्मरान और जनरल पैदा नहीं हुआ। इसी जांबाज मुजाहिद का यह खूबसूरत कौल है कि फरमाते हैं कि मुझे नहीं मालूम कि इस्लाम तलवार से फैला है या इखलाक से, लेकिन मैं ये बात जानता हूं कि इस्लाम की हिफाजत के लिए तलवार की जरूरत पड़ती है और इसमें कोई शुबा नहीं कि इस मुजाहिद ने अपनी तलवार का हक अदा कर दिया। सलाहुद्दीन अयूबी के कारनामे इस कदर हैरत अंगेज हैं कि इसका अंदाजा करने के लिए सिर्फ ये बात जहन में रखिए कि उस वक्त का तमाम यूरोप, इंग्लैंड का शहंशाह, फ्रांस का बादशाह और जर्मनी का बादशाह अपनी तमाम तर फौजों के साथ पूरे यूरोप को साथ लेकर 20 साल तक फलस्तीन पर हमलावर होते रहे और सलाहुद्दीन अयूबी अकेला उन तमाम का मुकाबला करता रहा। ये इस कदर गैर मामूली फीट ऑफ मिलिट्री जीनियस है, करेज, इंटेग्रिटी और गैर मामूली जुर्रत है कि जिसकी मशरिक और मगरिब में कोई मिसाल नहीं मिलती। हम यहां सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की पर्सनैलिटी के उस मुबारक वजूद के सिर्फ 2 मिसालें आपके सामने देना चाहेंगे।
ایک مرتبہ عیسائی لشکر سے ایک عورت روتی پیٹتی اور چیختی چلاتی مسلمانوں کے لشکر کی طرف آ گئی. مسلمان سپاہیوں نے اس کو پکڑ کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے پیش کیا تو وہ عورت کہتی ہے کہ میرے بچے کو رات کچھ لوگ اٹھا کے لے گئے تھے. جب میں اپنے بادشاہ کے پاس گئی تو اس نے مجھے کہا کہ تم مسلمانوں کے بادشاہ کے پاس جاؤ کہ وہ رحم دل اور نیک انسان ہے اور ضرور تمہاری مدد کرے گا. میں تمہارے پاس آئی ہوں, خدا کے واسطے میری مدد کرو. اس عورت کی چیخیں دیکھی نہیں جا رہی تھیں. اس کی حالت دیکھ کر سلطان مصر و شام صلاح الدین ایوبی آنسوؤں سے رونے لگتے ہیں. اپنے سپاہیوں کو حکم دیتے ہیں کہ چاروں طرف پھیل جاؤ اور اس عورت کے بچے کو تلاش کر کے لاؤ. جب اس کا بچہ تلاش کر کے لایا جاتا ہے تو وہ عورت زمین پر گر کر دھاڑے مار مار کے روتی ہے اور دیکھنے والے دیکھتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی اس کے ساتھ رو رہے ہوتے ہیں. اس عورت کو عزت کے ساتھ گھوڑے پر بٹھا کر زادرہ دے کر محبت اور پیار کے ساتھ واپس اس کے لشکر میں روانہ کر دیا جاتا ہے. یہ اس سلطان صلاح الدین ایوبی کا سافٹ پہلو ہے, یہ اس کا وہ روحانی کردار ہے, یہ وہ ان کی انسان دوستی ہے جس کی وجہ سے ان کے بدترین دشمن بھی ان کے حق میں تعریفی کلمات کہنے پر مجبور ہیں. آئیے اب آپ کو سلطان کی دینی غیرت, حمیت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کی ایک واقعہ سناتے چلیں. ایک دفعہ ایک عیسائی صلیبی جنرل آرنیٹ نے مسلمانوں کے ایک ایسے قافلے کو لوٹ لیا کہ جو معاہدہ امن کے دوران حج پر جا رہا تھا. جب تمام قافلے والوں کو اس نے قتل و غارت کی, قیدی بنایا, تو ایک قیدی نے اس سے التجا کی کہ تمہارا مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ ہے, ہم کو نہ چھیڑو. اس پر بڑی گستاخی اور بے ادبی کے ساتھ آرنیٹ جواب دیتا ہے کہ نعوذ باللہ, اپنے نبی سے کہو کہ آ کے تمہیں بچائیں. یہ خبر جب سلطان صلاح الدین ایوبی کے پاس پہنچتی ہے تو آپ جلال میں آ جاتے ہیں اور فیصلہ کرتے ہیں کہ جب آرنیٹ ان کے ہاتھ لگا یہ اس کو اپنے ہاتھ سے قتل کریں گے. جنگ ہتین کے بعد آرنیٹ بادشاہ جعفری کے ساتھ سلطان صلاح الدین ایوبی کے آگے پیش کیا جاتا ہے. سلطان صلاح الدین ایوبی پانی منگواتے ہیں اور کنگ جعفری کو پیش کرتے ہیں. جعفری پانی پی کر دوبارہ اس پیالے کو بڑھا دیتا ہے آرنیٹ کی طرف. سلطان جلال سے سرخ ہو جاتے ہیں اور جعفری سے کہتے ہیں کہ یہ پانی تم نے اس کو دیا ہے, میں نے اس کو پانی نہیں پلایا. عربوں کی رواج یہ ہوتی ہے کہ اگر کسی مہمان کو کھلا اور پلا دیں اپنے پاس, پھر اس کی جان بخشی کر دیتے ہیں. سلطان فیصلہ کر چکے تھے کہ آرنیٹ کی جان بخشی نہیں کی جائے گی. اس کے بعد آرنیٹ کو قریب بلاتے ہیں اور اس کو وہ الفاظ یاد دلاتے ہیں گستاخانہ جو اس نے اس مسلمان سے کہے تھے, اور آرنیٹ سے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آبرو کی حفاظت کے لیے میں پہنچا ہوں تم سے بات کرنے کے لیے. آرنیٹ کی جان فنا ہو جاتی ہے, لیکن اس موقع پر بھی سلطان کا کردار دیکھیے. اس کو موقع دیتے ہیں کہ تم اسلام قبول کر لو. وہ انکار کرتا ہے تو اپنی تلوار سے اس کی گردن اڑا دیتے ہیں. کنگ جعفری جب اس واقعے کو دیکھتا ہے تو اس پر دہشت طاری ہو جاتی ہے. سلطان اس کو تسلی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بادشاہ بادشاہوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کرتے, لیکن اس نے گستاخی کی وہ حد پار کر لی تھی کہ مجھے اس کا سر اپنے ہاتھ سے قلم کرنا تھا. یہ سلطان کی دینی غیرت اور حمیت کا حال تھا. یہ وہی سلطان ہے کہ جو ایک عورت کے بچہ گم ہونے پہ دھاڑے مار مار کر روتا ہے, اور دینی غیرت کا جہاں معاملہ ہوتا ہے تو اس کے جلال کے آگے دشمن کی کوئی فوج نہیں ٹھہر سکتی. آئیے اب اس زمانے کے کروسیڈز کی تھیٹر آف آپریشنز کی صورتحال پر بھی غور کر لیتے ہیں. یہ وہ عجیب و غریب تھیٹر تھے, یعنی شام, فلسطین اور لیبنان کے علاقوں میں سینکڑوں قلعے اور شہر پھیلے ہوئے تھے, کچھ مسلمانوں کے پاس, کچھ عیسائیوں کے پاس, اور اتنی کلوز پراکسیمٹی میں دشمن ایک دوسرے کے قریب موجود تھے کہ بے انتہا جھڑپیں تو عام معمول تھا. ٹیکٹیکل لیول پر جنگیں عام ہوا کرتی تھی, مگر اسٹریٹجک بیٹلز, وہ کہ جو جنگ کا پانسا پلٹ دیں, وہ ایک آدھی ہوا کرتی تھی. صلیبی جنگیں تاریخ کی سب سے زیادہ خونریز جنگیں تصور کی جاتی ہیں, اور ان جنگوں میں فیصلہ کن کردار ان کی قیادت کا ہوا کرتا تھا. صلاح الدین ایوبی کے مقابلے میں آدھے درجن سے زائد بڑے بڑے بادشاہ یورپ سے ان کے مقابلے پر آئے. صلاح الدین ایوبی کا کیریکٹر اگر کمپیئر کیا جائے ان تمام جنرلز اور بادشاہوں کے کردار سے تو زمین اور آسمان کا فرق تو یہی نظر آ جاتا ہے. جب قیادت کے ہاتھ صاف ہوں, اس کے دل و نگاہ پاک ہوں, اور وہ ایک روحانی وجود ہو, تو اس کا بہت گہرا اثر اس کی فوج پر بھی پڑتا ہے, اور فوج بھی وہی رنگ اختیار کر لیتی ہے جو اس کے امیر کا ہوتا ہے. اگر صلیبیوں کی فوج کو دیکھا جائے تو خود عیسائی مورخ مجبور ہیں یہ بات کہنے پر کہ ان سے زیادہ بدکردار وحوش گروہ کبھی پیدا نہیں ہوا. زانی, بدکار, شرابی, قتل و غارت کرنے والے باہم پھوٹ پڑی ہوئی, اور انسانیت کے نام پر ایک دھبا,
یہ وہ صلیبی فوجیں تھیں کہ جن کو خود عیسائی مورخ انتہائی شرمندگی کے ساتھ یاد کرتے ہیں۔ یہ تمام کردار جو صلیبی فوجوں میں موجود تھا ان کے حکمرانوں کا اثر تھا۔ جب حکمران اس مقام پر ہوں کہ نہ شرم، نہ لحاظ، نہ اخلاقیات اور باہم دست و گریباں، پھر فوجیں بھی اسی رنگ پر پیدا ہوتی ہیں۔ جنگیں مورل فائبر پر لڑی جاتی ہیں، اعلی اخلاقی کردار پر لڑی جاتی ہیں۔ جہاں تک جنگی حکمت عملی اور ہتھیاروں کا تعلق تھا، مسلمانوں اور صلیبیوں میں خاصا توازن تھا۔ مسلمان اس وقت کوئی کمزور مملکت نہیں تھے، تمام مملکت اسلامیہ سے مجاہدین بھی پہنچ رہے تھے جہاد کے لیے، ہتھیار اور اسلحہ بھی موجود تھا، اور پورا یورپ بھی اپنی تمام تر توانائی اور وسائل لے کر ان جنگوں پر آیا تھا۔ جہاں فرق پڑتا تھا وہ قیادت اور کردار اور اخلاق کا تھا، اور یہاں پر مسلمانوں اور صلیبیوں کا کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ مسلمان اعلیٰ ترین اخلاق اور کردار پر کہ جس کی مثال اس وقت کی دنیا میں اور اس کے بعد کے آنے والی فوجوں میں شاید ہی کبھی دی جا سکتی۔ روحانی اور اخلاقی طور پر اپنے دشمنوں کو واضح شکست دینے کے بعد سلطان نے جو جنگی حکمت عملی ڈپلوائے کی وہ بھی انتہائی غیر معمولی تھی۔ آج کے دور میں جس کو C4I کہتے ہیں، کمانڈ، کنٹرول، کمیونیکیشن اینڈ انٹیلیجنس، ان چاروں ایسپیکٹس میں بھی سلطان کا اور صلیبی فوجوں کا کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ کمانڈ تمام کی تمام سیریا سے لے کر مصر تک اور تمام مسلمان فوجوں کی سلطان کے اپنے ہاتھ میں تھی۔ عرب، ترک، عربی، اجمی، تمام مسلمان دستے افریقہ سے لے کر آرمینیا تک اور ماوراء النہر سے لے کر یمن تک مسلمان دستے سلطان صلاح الدین ایوبی کی ایک کمانڈ پر تھے اور ان سے شدید محبت کرتے تھے اور ان کے ایک اشارے پر اپنی جان قربان کرنے پر تیار تھے۔ اس کے مقابلے میں عیسائی لشکروں کی کمانڈ 6 یا 7 جرنیلوں پہ یا بادشاہوں پر تقسیم ہوتی تھی جو باہم آپس میں دست و گریباں ہوا کرتے تھے۔ شدید اختلافات اور جھڑپیں خود صلیبی فوج میں آپس میں جاری رہتی تھی۔ کنفیوژن اس قدر ہوا کرتی تھی کہ کوئی اسٹریٹجک آبجیکٹو ڈیفائن نہیں ہوتا تھا، کوئی وار کونسل ایسی نہیں ہوتی تھی کہ جس کا انجام آپس کی جھڑپ پر نہ ہوتا ہو۔ جب کمانڈ میں اتنا واضح فرق ہو پھر نتیجہ بالکل واضح تھا۔ کمیونیکیشن کے حوالے سے سلطان کے تمام علاقوں پہ، تمام مفتوحات پہ، ان تمام علاقوں پہ کہ جہاں مسلمان بس رہے تھے، ایک ایک پل کی خبر سلطان تک پہنچتی تھی۔ اپنے دستوں کے ساتھ، اپنے جنرلز کے ساتھ، اپنے کمانڈرز کے ساتھ، حتیٰ کہ اپنے جاسوسوں کے ساتھ سلطان کا ایک انتہائی منظم رابطہ قائم تھا۔ چونکہ مسلمان انٹیریئر لائنز پر آپریٹ کر رہے تھے، یعنی اپنے ہوم گراؤنڈ پر جنگ کر رہے تھے، اور دشمنوں کو کم از کم اپنی سرحدوں سے 2-2.5 ہزار میل دور آ کر جنگ کرنا پڑ رہی تھی، تو ان کی کمیونیکیشن اپنے مرکز سے، ان کی سپلائی لائن اور ان کا کنٹرول کسی صورت میں بھی اس مقابلے کا نہیں ہو سکتا تھا کہ جو سلطان کے پاس تھا۔ انٹیلیجنس کے حوالے سے سلطان کے ہزاروں جاسوس ہر وقت دشمن کے علاقوں اور دشمن کے لشکر میں چھپے ہوئے ہوتے تھے، اور اندر ہونے والی ہر بات کی اطلاع سلطان کو بہت پہلے پہنچ جاتی تھی۔ اس کے مقابلے میں عیسائیوں کے لیے بہت مشکل تھا کہ مسلمانوں کی صفوں میں اپنے جاسوس پیدا کر سکتے۔ ایک بہت بڑا فیکٹر جو ان صلیبی جنگوں میں مسلمانوں کے فیور میں تھا وہ کہ وقت مسلمانوں کے ساتھ تھا۔ اپنے ممالک سے نکل کر صلیبی فوجیں جب کئی ہزار میل دور سفر کر کر آتی تھی تو بہت زیادہ عرصہ ارض مقدس میں نہیں ٹھہر سکتی تھی۔ ان کے بادشاہوں کو واپس جانے کی جلدی ہوتی تھی اور یہ کیمپینز کو جلد سے جلد ختم کر کر دوبارہ اپنی سلطنت میں لوٹنا چاہتے تھے۔ اپنے گھروں سے باہر ایک طویل عرصہ رہنا ان کے لیے ناممکن تھا، جس کی وجہ سے یہ جلد باز ہوتے، غلطیاں کرتے، ان میں پھوٹ پڑتی، یہ غصے میں جلدی آ جاتے، اور نتیجتاً وہ تمام ان کی کمزوریاں ظاہر ہو جاتی کہ جو ایک دشمن کے کمانڈر کو ایکسپلائٹ کرنے میں مدد دیتی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اس حقیقت سے اچھی طرح واقف تھے۔ مسلمان ایک طویل عرصے تک اس جنگ کو لڑ سکتے تھے، جبکہ صلیبیوں کو اس کو ختم کرنے میں جلدی ہوتی، اور یہ جلد بازی ان کی موت کا باعث بنتی تھی۔ جب سے پہلی صلیبی جنگ کے بعد صلیبیوں نے مسلمانوں کے علاقوں پہ یلغار کی، مسلمانوں کا اسٹریٹجک آبجیکٹو ایک ہی ہوا کرتا تھا کہ اپنے ممالک کا دفاع کیا جائے اور صلیبیوں کو یہاں سے نکال باہر کیا جائے، اور اس ایک نقطے پر پوری امت مسلمہ متحد ہو جاتی تھی۔ جبکہ دوسری طرف صلیبی لشکر میں مختلف بادشاہ اپنے اپنے اسٹریٹجک آبجیکٹو لے کر اس مہم میں شامل ہوا کرتے تھے۔ جیسے یہ بات ہم نے کہی کہ بازنطینی سلطنت کے مقاصد اپنے کچھ اور تھے، ٹیمپلر اور ہاسپٹلر نائٹس کے اپنے مقاصد تھے، پوپ اپنے مقاصد پورا کرنا چاہتے تھے، اور مختلف بادشاہ
अपनी अपनी पर्सनल ग्लोरी और ग्रीड के लिए इस मुहिम में शामिल हुआ करते थे। जब एक फौज में लड़ने वालों के स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स ही मुख्तलिफ हों तो उसमें ना इत्तेहाद हो सकता है और ना वो एक यूनाइटेड बॉडी के तौर पर जंग कर सकती है। जहां तक फौजों की क्वालिटी का ताल्लुक है, हथियार दोनों तरफ तकरीबन एक जैसे थे, लेकिन सलीबियों की तादाद अक्सर स्ट्रेटेजिक जंगों में मुसलमानों से बहुत ज्यादा हुआ करती थी। जो छोटी मोटी झड़पें और मामूल की बैटल्स थीं, उनमें ताकत का तवाजुन तकरीबन एक जैसा हुआ करता था। मुसलमान एक सुपर पावर थे अपने वक्त की और पूरे सलीबी लश्कर के साथ आंखों में आंखें डालकर मुकाबला करने की सलाहियत रखते थे। तो अगर हम मुख्तसरन अब तायराना जायजा लें सलीबी जंगों का जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मगरिब के खिलाफ लड़ी, तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि हर महाज पर, चाहे वो रूहानी और इखलाकी ताइद हो या जंगी हिकमत अमली हो, क़यादत हो, हथियारों का मामला हो और फौजों का आपस में ताकत का तवाजुन, उनका डिसिप्लिन, उनका कमांड कंट्रोल, कम्युनिकेशन और इंटेलिजेंस हो, हर एस्पेक्ट में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की फौज और इनकी क़यादत सलीबियों की इज्तिमाई क़यादत के मुकाबले में बहुत आगे थी। जब ये तमाम फैक्टर्स एक फौज को सपोर्ट कर रहे हों तो ये बात फिर बिल्कुल तय होती है कि जंग का नतीजा क्या निकलेगा। खारजी दुश्मनों से जंग करने के अलावा कुछ खतरात ऐसे भी थे जो दाखिली तौर पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के लिए मुश्किल खड़ी कर रहे थे। इसमें एक तो वो मुसलमान जनरल और कमांडर्स थे कि जो आपस में बाहो दस्त व गरिमा अपनी अपनी सल्तनत बनाने के लिए पर्शिया, अनातोलिया और एशिया माइनर की तरफ से सुल्तान की सल्तनत पर फौज कशी करते रहते थे। और उनसे ज्यादा बढ़कर खतरनाक वो बातनी फिरका असासिन्स या हशाशीन थे कि जिन्होंने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को शहीद करने की कसम खाई हुई थी। इससे पहले मूसल के गवर्नर मौदूद को, कि जो पहली सलीबी जंग के बाद ईसाइयों के खिलाफ मुकाबले के लिए खड़े हुए थे, हशाशीन ने शहीद कर दिया था। इमादुद्दीन जंगी और नूरुद्दीन जंगी की जान को भी हशाशीन के खंजर से हमेशा खतरा लगा रहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी भी उनकी हिट लिस्ट पर थे और कई दफा सुल्तान पर बराह रास्त कातलाना हमले भी किए गए। एक मरतबा तो खंजर इनके अमामे पर भी लगा, लेकिन नीचे सुल्तान लोहे का खोद पहने हुए थे जिसकी वजह से सर बच गया। ये बातनी फिरका तवील अरसे तक मुसलमान मुमलिकत के बड़े बड़े सरबराहान को शहीद भी करता रहा और पूरी मुमलिकत में दहशत फैलाकर सलीबियों के लिए वो काम करता रहा जो पूरी सलीबी फौजें मिलकर नहीं कर सकती थी। आइए इस मौके पर सलीबी फौज में मौजूद उस जंगजू फिरके की भी बात करें जो अपने आप को हॉस्पिटलर, टेम्पलर और टिटोनिक नाइट्स के नाम से तारुफ करवाता था। ये बात हम पहले कह चुके हैं कि ये नाइट्स बुनियादी तौर पर यहूदी थे, लेकिन अपने आप को ईसाई जाहिर कर कर सलीबी फौज में शामिल हुए थे और इनका अपना स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव यह था कि जब सलीबी बैतुल मक़दस शरीफ को आजाद करा लेंगे तो यहां पर ये एक यहूदी रियासत का क़याम अमल में लाएंगे। आज अगर आप इस बात को नोट कीजिए कि इसराइल कोशिश कर रहा है कि बैतुल मक़दस शरीफ में मस्जिद अक़सा को शहीद कर कर यहां पर टेम्पल ऑफ सोलोमन कायम किया जाए। इस बात को जरा जहन में इसलिए रखिएगा कि जब ये टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स पहली सलीबी जंग के बाद बैतुल मक़दस शरीफ में दाखिल होते हैं तो सबसे पहले मस्जिद अक़सा में जाते हैं और वहां पर अपना हेडक्वार्टर कायम करते हैं और इसी की निस्बत से इनको टेम्पलर कहा जाता है। ईसाई चर्च बनाते हैं, टेम्पल नहीं बनाते। टेम्पल ऑफ सोलोमन यहूदी बनाते हैं। इसी तरह मगरबी मौर्रख और तारीखदान खुद अपनी किताबों में लिखते हैं कि ये टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स सूद के कारोबार में, मनी लेंडिंग में और कर्ज देने में बहुत महारत रखते थे और पहली जदीद बैंकिंग का आगाज भी इन्होंने किया। अब हम ये अच्छी तरह जानते हैं कि सूद, कर्ज और बैंकिंग यहूदियों की खास खसलतें हैं। इसके अलावा जो आज के दौर में आप फ्री मेसन्स का नाम सुनते हैं, उसकी इस्तिलाह भी इन्हीं सलीबी जंगों से निकली है। ये टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स लोगों का इलाज किया करते थे जो इनकी हॉस्पिटल विंग होता था, और दूसरी तरफ ये किले बनाने में बहुत मशहूर थे और मजबूत किलाबंदियां बनाने की वजह से इनको मेसन्स कहा जाता है। जो आज भी जो मकान की तामीर करते हैं उनको मेसन कहा जाता है। फ्री मेसन की इस्तिलाह इन्हीं टेम्पलर नाइट्स से निकली है। और टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स के बारे में ये बात हम अपनी तरफ से नहीं कह रहे। सलीबी जंगों के इख्तिताम के बाद जब पोप को इनकी असलियत का अंदाजा हुआ और दूसरी तरफ पूरा यूरोप इनका मकरूज हो चुका था, फिर पोप ने इनके खिलाफ फतवा जारी किया, इनको बिदअती और मुर्तद करार दिया गया और यह हुक्म दिया गया कि पूरा यूरोप जहां कहीं भी टेम्पलर और हॉस्पिटलर नाइट्स मिलते हैं उनको पकड़कर इनको जिंदा जला दिया जाए या कत्ल कर दिया जाए और इनकी तमाम दौलत पर कब्जा कर लिया जाए।
یعنی یورپ نے آسان حل ان کا قرض ادا کرنے کا یہ نکالا کہ جو قرض دینے والا تھا اسی کو ہی قتل کر دیا. یہ بھی تاریخ کی ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ پورا یورپ ٹیمپلر اور ہاسپٹلر نائٹ سے اتنا مانوس ہو چکا تھا ان کی جنگوں اور ان کے قرض کی وجہ سے کہ جب ان کی پرسیکیوشن کی گئی اور راتوں رات پورے یورپ سے ان کا صفایا کیا گیا تو کئی سو سال تک ٹیمپلر اور ہاسپٹلر نائٹس کہیں نظر نہیں آئے. اور پھر جب دوبارہ دنیا کے سامنے آئے تو اس وقت یہ بینک آف انگلینڈ، فیڈرل ریزرو اور آج کے جدید بینکنگ سسٹم اور خفیہ تحریک فری میسنری کے روپ میں تھے جو آج دنیا پر قبضہ کر کر اسرائیل کی ریاست میں بنیاد بنا کر ٹیمپل آف سولومن کو دوبارہ قائم کر کر مشرق وسطی میں گریٹر اسرائیل قائم کرنا چاہتی ہیں. وہی خواہشات جو پہلی، دوسری، تیسری اور چوتھی صلیبی جنگوں میں انہوں نے صلیبی دنیا کو استعمال کر کر مسلمانوں کے خلاف جنگ مسلط کر کے حاصل کرنے کی کوشش کی. اس تمام تاریخی پس منظر کے بعد آئیے اب ان چند بڑی بڑی جنگوں کی بھی بات کرتے ہیں جو سلطان صلاح الدین ایوبی نے لڑی. جنگیں تو آپ نے سینکڑوں کی تعداد میں لڑی، لیکن وہ جنگیں کہ جو ٹیکٹیکل اور اسٹریٹجک لیول سے بہت زیادہ اہم ہیں ہم ان پر بات کریں گے. سلطان کی جنگی حکمت عملی بیت المقدس شریف کو فتح کرنے سے پہلے یہ تھی کہ آس پاس کے تمام علاقوں کے قلعوں کو فتح کر دیا جائے اور وہ سپلائی لائن توڑ دی جائے کہ جو بیت المقدس شریف کے اندر صلیبیوں کو پہنچ رہی تھی. اس کے لیے سلطان نے ایک انتہائی تیز چھاپہ مار مہم پورے فلسطین کے علاقے میں جاری رکھی ہوئی تھی اور وہ ہر اس بات پر نگاہ رکھتے تھے کہ جہاں صلیبی کوئی نیا قلعہ بنانے کی کوشش کریں کہ سلطان کی سپلائی لائن کو کاٹا جا سکے. بیت المقدس شریف سے تقریباً 50 کلومیٹر شمال میں جیکبز فورٹ کے مقام پر ایک جگہ اسٹریٹجکلی بہت اہم تھی کہ جہاں سے وہ راستہ نکلتا تھا جو بیت المقدس شریف کا دفاع کرتا تھا اور دمشق کی طرف بھی پیش قدمی کرنے میں آسانی رہتی. دمشق چونکہ سلطان صلاح الدین ایوبی کا مرکز تھا، لہذا جیکب فورٹ پہ جب صلیبیوں نے قلعہ بنانے کی کوشش کی تو سلطان حرکت میں آ گئے. جیکب فورٹ کے قلعے میں تقریباً 1500 کے قریب نائٹس، میسنز اور وہ تمام انجینئر جو اس قلعے کی تعمیر پہ متعین تھے مصروف کار تھے. سلطان نے جب پیش قدمی شروع کی قلعے کی طرف تو ساتھ ساتھ عیسائی فوجوں نے بھی دوسرے علاقوں سے اس قلعے کی حفاظت کے لیے اپنی پیش قدمی کی. اب ایک ریس تھی، جو قلعے پر پہلے پہنچ جاتا وہ اس کو فتح کر لیتا کیونکہ قلعہ ابھی مکمل نہیں ہوا تھا. سلطان صلیبی فوج سے پہلے پہنچے اور 6 دن کی جھڑپ کے بعد پورے قلعے کو فتح کر لیا گیا. سلطان کے حکم پر تمام نائٹس کو قتل کر دیا گیا اور ان کی لاشیں ایک کنویں میں پھینک دی گئی. جیکب فورٹ کے قلعے کے فتح کے بعد اب شمال سے بیت المقدس شریف کے لیے سلطان کی پیش قدمی کا راستہ کھل چکا تھا، لیکن صلیبی فوجوں کو سمندر کے راستے مسلسل امداد و کمک پہنچ رہی تھی. 1180 میں سلطان نے اپنا بحری بیڑا تیار کیا اور بیروت کے قلعے پر حملہ کیا اور اب پہلی مرتبہ صلیبیوں کو یہ احساس ہوا کہ سمندر کے راستے بھی ان کو سلطان کے خلاف اپنی جنگ لڑنی پڑے گی. لیکن ابھی بھی حتمی طور پر صلیبیوں کو شکست نہیں ہوئی تھی. سلطان یہ چاہتے تھے کہ صلیبی فوج کو کھلے میدان میں دعوت دی جائے اور کھلے میدان میں ان کو بری طرح شکست دینے کے بعد بیت المقدس شریف کی طرف پیش قدمی کی جائے. سلطان کی یہ خواہش بھی جلد پوری ہوئی اور ایک بہت بڑا لشکر سلطان کے مقابلے کے لیے باہر نکلا. تاریخ میں یہ ایک فیصلہ کن جنگ تصور کی جاتی ہے اور وہ سب سے بڑی جنگ ہے جو سلطان نے فلسطین کے علاقے میں لڑی اور اس کے نتیجے میں تاریخ کا دھارا تبدیل ہو گیا. 1187 میں لڑی جانے والی اس جنگ کو تاریخ جنگ ہتین کے نام سے یاد کرتی ہے. یہ وہ جنگ ہے کہ جس کے بعد فیصلہ کن طور پر صلیبی لشکر کو کچل دیا گیا اور تمام بڑے بڑے صلیبی بادشاہ سلطان کے قبضے میں آ گئے اور بیت المقدس شریف کا راستہ مسلمانوں کے لیے کھل گیا. یہی وہ آرنٹ تھا جس کو اپنے ہاتھ سے قتل کرنے کی قسم سلطان صلاح الدین ایوبی نے کھائی تھی اور یہی وہ جنگ ہتین تھی جس کے بعد صلیبیوں کو عبرتناک شکست ہوتی ہے اور یہ آرنٹ سلطان کے قبضے میں آ جاتا ہے. ہتین کی لڑائی صلیبی جنگوں کی شاندار ترین فتح تصور کی جاتی ہے اور عیسائیوں اور صلیبیوں کے لیے بدترین شکست. کئی 100 سال گزرنے کے باوجود بھی صلیبی ذہن اور فکر ہتین کی شکست اور ذلت کو اپنے ذہن سے نہیں نکال سکی اور یہ جنگ سلطان کے ملٹری جینیس ہونے کی ایک شاندار مثال ہے. ہتین کی جنگ، بیت المقدس کی فتح اور اس کے بعد آنے والے واقعات پر انشاءاللہ آئندہ بات کریں گے.